आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, यकीनन सिम्पसन नामी कार्टून सीरीज़ को तो आप जानते ही होंगे। इस कार्टून सीरीज़ की मदद से खुफिया ताकतें अपने प्लान्स वक्तन फ़वक्तन मंजर आम पर लाती रहती हैं, जिन्हें पेशन गोई कहकर पुकारा जाता है। सिम्पसन कार्टून की एक किस्त में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौत दिखाई जाती है और अमरीकी सदर की मौत का साल भी 2020 बताया जाता है। सवाल यह है कि क्या ये खुफिया ताकतें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मरवाने के बाद कोई नया बहरान खड़ा करने की कोशिश कर सकती हैं? क्या ट्रंप को मोहरा बनाकर आलमी जंग छेड़ने की कोशिश की जा रही है? खुफिया मालूमात किस जानिब इशारा कर रही हैं? आज की इस वीडियो में हम आपको सिम्पसन कार्टून की पेशन गोइयों के तनाजुर में मुस्तकबिल करीब में होने वाली मुतवक्के तब्दीलियों के बारे में आगाही फराहम करने की कोशिश करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 30 साल से जारी यहूदी कार्टून सीरीज़ सिम्पसन्स के बारे में ख्याल किया जाता है कि इसे चलाने वाली खुफिया ताकतें दुनिया पर हुक्मरानी करना चाहती हैं, जो कि अपने दजाली मंसूबों को सिम्पसन नामी कार्टून की मदद से रफ्ता रफ्ता आश्कार करती रहती हैं। माजी में इस कार्टून सीरीज़ ने कई पेशन गोइयाँ की जो कि इनके मंसूबाजात में शामिल होती हैं। 9/11 का वाक़या और ट्रंप का अमेरिका का सदर बनने की पेशन गोई सिम्पसन कार्टून सीरीज़ में पहले से ही दिखा दिए गए थे, जबकि मौजूदा दौर में दुनिया भर में फैली वबा से मुतालिक भी सिम्पसन कार्टून की पेशन गोई मंजर आम पर आ चुकी है। ताहम अब की बार ऐसी पेशन गोई सामने आई है कि जिसको समझने के बाद मुस्तकबिल के बारे में कुछ अंदाजे ज़रूर लगाए जा सकते हैं। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, सिम्पसन कार्टून के एक सीन में बताया जाता है कि ट्रंप को मरवाने की साजिश की गई है और साल 2020 में एक वाक़े में अमरीकी सदर यानी डोनाल्ड ट्रंप की जान को शदीद खतरात लाहक होते हैं और मज़ीद यह कि मिस्टर ट्रंप की गलत पॉलिसियों की वजह से अमेरिका ज़वाल पजीर भी हो जाता है। अगर इस कार्टून सीरीज़ के इस सीन का मौजूदा दौर से मुआवजा किया जाए तो ये मालूम होता है कि सिम्पसन की ये पेशन गोई तो दुरुस्त है कि मिस्टर ट्रंप अमेरिका को ज़वाल से जल्द ही दो चार कर देंगे, क्योंकि इस वक्त अमरीकी अवाम में जो जज्बात ट्रंप के हवाले से पाए जाते हैं या फिर जो हालात इस वक्त अमरीकी मईशत के बताए जा रहे हैं, इसके मुताबिक अमरीका आने वाले चंद महीनों में शदीद मुश्किलात का शिकार हो जाएगा। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अगर बात की जाए सिम्पसन कार्टून की तो इसमें दिखाया जाता है कि ट्रंप की जान को शदीद खतरात लाहक होते हैं। इस हवाले से सियासत को समझने और आलमी हालात पर नज़र रखने वाले अफराद का मानना है कि हो सकता है कि खुफिया ताकतें ट्रंप को मरवाने के बाद दुनिया भर में जंगी माहौल पैदा करने की कोशिश करें, क्योंकि इन खुफिया ताकतों से कुछ भी तवक्को की जा सकती है। ये खुफिया ताकतें चाहती हैं कि दुनिया में वन वर्ल्ड ऑर्डर कायम हो, यानी दुनिया भर में एक मजहब, एक हुक्मरान और एक ही हुकूमत हो, जिसके हवाले से तैयारियां की जा रही हैं। आलमी सियासत में जितने सियासतदान इस वक्त ताकत में हैं वो इन्हीं ताकतों के इशारे पर नाचते हैं। अमेरिका से लेकर बरतानिया और अफ्रीका से लेकर एशिया तक इन्हीं खुफिया तंजीमों का सिक्का चलता है, जिसे समझने के लिए कई अहम तकरीबात और आलमी फैसलों को समझने की ज़रूरत होती है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, कहा जाता है कि इंटरनेशनल लेवल पर कोई भी तकरीब मुनक़िद की जाए तो इसके हर हिस्से को पहले से ही तैयार कर लिया जाता है, यानी किस सियासतदान या आलमी शख्सियत ने क्या बोलना है और कब बोलना है ये तय कर लिया जाता है, जबकि इनके पैगामात खुफिया कोड्स के ज़रिए ट्रांसफ़र किए जाते हैं ताकि आम इंसान इसे समझ ना पाए। अगर आप इस वक्त दुनिया भर में होने वाली साइंसी तरक्की और टेक्नोलॉजी को देखें तो ये भी इन कुव्वतों के कब्ज़े में है और इनका ख्याल है कि वो इसे अपने मसीहा यानी दजाल की खिदमत और मदद के लिए तैयार कर रहे हैं। आजकल टेक्नोलॉजी की हकीकी झलक अगर इंसान देख ले तो वो इसे जादू तस्वर करने लगता है। ब्लू बीम प्रोजेक्ट और होलोग्राम टेक्नोलॉजी इसके मुंह बोलते सबूत हैं। इन टेक्नोलॉजीज़ की ताकत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि होलोग्राम और ब्लू बीम की मदद से किसी भी शहर की शक्ल सूरत मुकम्मल तौर पर तब्दील की जा सकती है, लेकिन याद रखें ये सिर्फ नज़रों का धोखा होता है। अब मिसाल के तौर पर अगर किसी शहर में साफ पानी की झील हो तो इसे होलोग्राम और ब्लू बीम की मदद से गदले पानी की झील में तब्दील किया जा सकता है। इस मकसद के लिए खला में मौजूद होलोग्राम सेटेलाइट्स को इस्तेमाल किया जाता है। इसमें रिफ्लेक्शन के कवानीन का इस्तेमाल करके रोशनी को यूँ मोड़ा जाता है कि वो एक तस्वीर बना देती है जो कि बिल्कुल हकीकत ही लगती है। आपने अक्सर बादलों में मुख्तलिफ किस्म की शक्लें बनती देखी होंगी जो कि कुदरती तौर पर बनती हैं, लेकिन इन टेक्नोलॉजीज़ की मदद से कोई भी शक्ल बादलों में बनाई जा सकती है। आप लोगों ने वीडियोस में देखा होगा कि चंद महीने पहले चीन के एक इलाके में बादलों का शहर नमूदार हुआ था, जिसमें बुलंदो बाला इमारत देखी गई थी। दरअसल दोस्तों, ये सब कुछ इन्हीं टेक्नोलॉजीज़ का ही कमाल था। सिम्पसन कार्टून सीरीज़ में ऐसे ही टेक्नोलॉजीज़ और मंसूबे दिखाए जाते हैं जो कि आने वाले 10 या 20 सालों में हकीकत बनकर हमारे सामने आ जाते हैं।
اور انسان انہیں پیشن گوئیاں سمجھ بیٹھتا ہے، حالانکہ یہ سب کچھ صرف اور صرف ان دجالی قوتوں کے منصوبے کا حصہ ہوتا ہے۔ موبائل فون کی مثال لے لیتے ہیں، اگر آپ اس کو اپنے لیے فائدہ مند سمجھتے ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ جی ہاں، یہ سمارٹ فونز بھی اسی دجالی سسٹم کا حصہ ہے جسے خفیہ تنظیمیں چلا رہی ہیں۔ اس بات کا اندازہ آپ روس کے ایک معروف پادری کے بیان سے لگا سکتے ہیں۔ روس کے ایک پادری نے چند سال قبل یہ کہا تھا کہ سمارٹ فون جیسی ڈیٹا جمع کرنے والی ڈیوائس انسانیت کو دجال کے ظہور کے قریب لا رہی ہے۔ ان سمارٹ فونز کی مدد سے دنیا کے انسانوں کو کنٹرول کرنا بہت ہی آسان ہوتا جا رہا ہے۔ اب فوری طور پر یہ پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ آپ اس وقت کہاں موجود ہیں۔ یہ بھی پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ آپ کس چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں، کس چیز کو پسند کرتے ہیں، اور یہ بھی کہ آپ کس سے خوفزدہ ہیں۔ اس طرح کی معلومات دنیا کے سینٹرل کنٹرول کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اس پادری کے بیان کے مطابق اس طرح ایک مقام سے دنیا کو کنٹرول کرنا ظہور دجال کی نشانی ہے، اور دجال وہ ہوگا جو ورلڈ وائڈ ویب کا سربراہ ہوگا اور پوری انسانیت کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوگا۔ معزز دوستو، آج حضرت انسان نے خود قدرتی موسم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رکھی ہے، جسے عرف عام میں ہارپ ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے۔ ہارپ ایک ایسی جدید ترین ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے موسموں کو اپنی مرضی سے تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے بارش، ہوائی اور سمندری طوفان کو بطور ہتھیار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیں کہ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے جہاں مرضی مصنوعی بارش برسائی جا سکتی ہے، سمندر میں جہاں مرضی چاہے سمندری طوفان بھیجا جا سکتا ہے، جس جگہ مرضی تیز ہوائیں بھیج کر ہوائی طوفان برپا کیا جا سکتا ہے، اور صرف یہی نہیں بلکہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے زمین کے اندر زلزلہ بھی پیدا کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر خود اپنی تباہی کا سامان کیوں کیا جا رہا ہے؟ سوال یہ بھی ہے کہ یہ ٹیکنالوجی کیوں بنائی گئی اور اس کے اصل مقاصد کیا ہیں؟ تو دوستو، آپ نے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ سن رکھا ہوگا کہ آخری زمانے میں دجال آئے گا، اور یہ بھی سنا ہوگا کہ دجال کے پاس ہر قسم کی طاقت ہوگی، جیسا کہ وہ مردوں کو زندہ کرے گا، آسمان سے پانی برسائے گا، زمین سے اناج اگائے گا اور ہواؤں کا رخ موڑے گا، وغیرہ وغیرہ۔ تو اچھی طرح جان لیجئے کہ یہ ہارپ ٹیکنالوجی امریکی یہودی اپنے اسی شیطان یعنی دجال کے لیے بنا رہے ہیں۔ دجال کے پاس اپنا ایسا ویسا کچھ نہیں ہوگا، وہ سب کچھ یہی دنیا پر موجود ٹیکنالوجیز کے ذریعے کرے گا۔ یعنی دجال کلوننگ ٹیکنالوجی کے ذریعے مردوں کو زندہ کرے گا، جس کا تجربہ پہلے سے ہی سائنس کر چکی ہے۔ دجال ہارپ ٹیکنالوجی کے ذریعے ہواؤں کا رخ موڑ دے گا، ہوائی طوفان بھیج دے گا، یا سمندروں میں طوفان پیدا کر دے گا، یا کسی بھی جگہ زلزلہ پیدا کر دے گا، اور یوں لوگ اسے نعوذ باللہ خدا سمجھ بیٹھیں گے، حالانکہ اس کے پاس اپنا ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ دجال سب کچھ یہیں پر موجود اپنے فالوورز کی بنائی ہوئی ٹیکنالوجیز کو استعمال کرے گا۔ اس کے پاس اس قدر ٹیکنالوجیز ہوں گی کہ ایک مسلمان اس کا مقابلہ ہرگز نہیں کر سکے گا، کیونکہ وہ ان ٹیکنالوجیز کے ذریعے اتنے جعلی معجزے دکھائے گا کہ کوئی بھی اس کا انکار نہیں کر سکے گا، اور جو نہیں مانے گا اس کو شہید کر دیا جائے گا۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پہلے سے ہی سمجھا دیا ہے کہ دجال کے فتنے سے پناہ مانگو اور اس سے جتنا دور رہ سکو دور رہو، ورنہ اس کے سامنے تم اپنے دین و ایمان سے بہک جاؤ گے۔ معزز دوستو، دنیا میں موسم بھی بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں۔ موسموں کی تبدیلی اللہ کی طرف سے یا ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہیں، بلکہ انہی شیطانی قوتوں یعنی دجال کے پیروکاروں کی کارستانی ہے۔ دوسری بات، یہودی جانتے ہیں کہ ان کا مسیحا یعنی دجال تب تک نہیں آئے گا جب تک دنیا میں کفر و شرک عام نہ ہو جائے، جب تک دجال کی تمام قوتیں یعنی ٹیکنالوجیز تیار نہ ہو جائیں۔ دجال کی نشانیاں ہر جگہ جان بوجھ کر یہودی عام کروا رہے ہیں۔ آج آپ کو جائے نماز سے لے کر بڑے چھوٹے شاپنگ مالز، ہوٹل، جوتوں، کپڑوں، بلکہ ہر ایک چیز پر کوئی نہ کوئی دجالی نشان نظر آئے گا۔ یہ دجالی نشانیاں کون سی ہیں آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے، لہٰذا گوگل پر الومیناٹی سیمبلز لکھ کر سرچ کریں، آپ کے یہ سامنے آ جائیں گی۔ ان نشانیوں کو اچھی طرح سے ذہن نشین کریں، اپنے پاس محفوظ کر لیں، اور جب بھی ایسی کوئی نشانی اپنے گھر، علاقے یا شہر میں دیکھیں تو فوراً اسے مٹا دیں، اور کپڑوں وغیرہ پر ہو تو وہ چیز پھینک دیں، اور اگر جائے نماز پر ایسی کوئی نشانی ملے تو وہ جائے نماز ہرگز مت استعمال کریں۔ ناظرین محترم، ہم مسلمانوں کو ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے آنا ہوگا۔ دینی تعلیمات کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو جدید ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے آگے لائیں، یہ وقت کی ایک اہم ضرورت ہے۔ نولی فیکٹری کی ٹیم کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان شیطان کے پجاریوں کی تمام کارستانیاں آپ سب کے سامنے پیش کرتے رہیں تاکہ آپ باخبر رہیں۔ آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ اس مشن میں آپ ہمارا بھرپور ساتھ دیتے رہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس طرح کی جو معلومات ہوتی ہے اس کو اپنے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچ سکے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواہ کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔